أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحیم. सामीन मोहतरम, सूरतुल क़सस रुकू नंबर 1 हम पढ़ रहे हैं, जिसका एक हिस्सा हमने पिछले सबक में मुकम्मल किया है। अब हम सूरतुल क़सस रुकू नंबर 1 का बकिया हिस्सा शुरू कर रहे हैं। आइए मेरे साथ शामिल हो जाइए पढ़ने में और सीखने में। सामीन मोहतरम, यहाँ तक हमने रुकू नंबर 1 का पहला हिस्सा पढ़ा है। यहाँ से रुकू नंबर 1 का बकिया हिस्सा शुरू हो रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फल्तक़तहू फल्तक़तहू फालाम ज़बर फल, फल्तक़तहू आलु फ़िरऔन, आलु फ़िरऔन लियकून लहुम अदुव्वन व हज़ना, अदुव्वन दाल वाव पेश दुव, वाव दो जबर वाव वाव, अदुव्वन व हज़ना, अदुव्वन व हज़ना।
إن فرعون إن فرعون وهامان إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين وجنودهما كانوا خاطئين خاطئين وقالت امرأة تاميم زر تم را زبر را وقالت امرأة فرعون قرة قاف را پیش را زبر را قرة عين لي ولك قرة عين لي ولك वक्फ की हालत में आइन ली वलक पढ़ा जाएगा। इसको ला तक़तुलूहु ला तक़तुलूहु असा अन यनफ़अना असा अन यनफ़अना हमजा नून या जबर ऐं या नून जबर यन ऐं यनफ़अना असा अन यनफ़अना औ नत्तखिज़हु औ नत्ता नून ता जबर नत ता जबर ता नत्ता औ नत्तखिज़हु वलदन वहुम ला यशउरून ला यशउरून वअस्बह फुआद वअस्बह फुआद उम्मी हमजा मीम पेश मीम जेर मी उम्मी उम्मी मूसा फारिगा उम्मी मूसा फारिगा ये फारिगन है। वक्फ की हालत में फारिगा पढ़ेंगे। कादत इन कादत लतुबदी बिही लतुबदी बिही लौला अर्रबतना
لولا الربطنا. حمزة نون را زبر أر، را زبر را، با طا زبر بط، الربط، الربطنا. لولا الربطنا على قلبها، على قلبها لتكون، لتكون من المؤمنين، لتكون من المؤمنين، من المؤمنين. وقالت، وقالت لأخته، وقالت لأخته قصيه. قاف صاد بش قص، صاد يا صي، قصيه، قصيه. وقالت لأخته قصيه، قصيه. فبصرت به، فبصرت، فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون، عن جنب، عن جنب وهم، جنب وهم لا يشعرون، عن جنب وهم لا يشعرون. وحرمنا، حرا زبر حر، را ميم زبر رم. وحرمنا، وحرمنا عليه المراضع، عليه المراضع. وحرمنا عليه المراضع، مراضع من قبل، من قبل. فقالت، فقالت هل أدلكم، فقالت هل أدلكم، هل أدلكم
अला अहली बैतिन यकफुलूनहु अला अहली बैतिन बा या जबर बई ता या दो जेर तीन या काफ जबर यक अहली बैतिन यकफुलूनहु अहली बैतिन यकफुलूनहु यकफुलूनहु लकुम यकफुलूनहु लकुम वहुम लहू नासिहून वहुम लहू नासिहून फरददनाहु इला उम्मिही फरददनाहु इला उम्मिही कई तकर्र कई तकर्र कौफ रा जबर कर रा जबर रा तकर्र कई तकर्र आइनुहा कई तकर्र आइनुहा वला तहज़न वला तहज़न वलितअलम अन्न वअदल्लाहि वलितअलम अन्न वअदल्लाहि हक़्क़ुन वलाकिन्न क़ाफ़ ज़बर हक़्क़ क़ाफ़ दो पेश वाव वाव ज़बर वा हक़्क़ुन वलाकिन्न अक्सरहुम ला यअलमून वलाकिन्न अक्सरहुम ला यअलमून। आमीन मुहतरम सूरतुल क़सस रुकू नंबर 1 यहाँ पर मुकम्मल हो गया है। मैं उम्मीद करता हूँ आप इसको गौर से सुनेंगे और याद भी करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान हकीम को सीखने की, समझने की और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا
الشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله